बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इंशाल्लाह आज बुक स्टार्ट कर रहे हैं अल कौलुस सदीद की, जिसके अंदर हम तजवीद के रूल्स को चेक करेंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले हम देखते हैं कि तजवीद की क्या अहमियत है, क्या गर्ज़ व गायत है और इससे रिलेटेड हमें स्कॉलर्स क्या कहते हैं। तो कोई है ऐसा जो रीडिंग करेगा तो हाथ खड़ा कर दे, जो रीडिंग कर सकता है। चलें अनम, रीडिंग करें। मैम अरेबिक भी पढ़नी है साथ में। नहीं, अरबी कहने दीजिएगा, तर्जुमा पढ़ लेंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला की हकीकी कलाम है जो कि अरबी जुबान में नाजिल हुई। जैसा कि कुरान मजीद में इस बात की सराहत है, बिलिसान अरबी मुबीन। कुरान का नज़ूल साफ अरबी जुबान में है। इस कलाम हकीकी को अल्लाह ताला ने कायनात की तख्लीक से 1000 साल कबल फरिश्तों को खुद सुनाया। जैसा कि अबू हुरैरा बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बेशक अल्लाह जलशाना ने जमीन और आसमान के पैदा करने से 1000 कबल सूरत ताहा 20 की तिलावत की। जबकि जब फरिश्तों ने सूरत सुना तो ताहा व यासीन, ये ना और के लिए आ रहा है यहाँ पे। ठीक है, ओके। तो ताहा और जब यासीन कह लें। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगे, सआदत वो उम्दगी है इस उम्मत के लिए जिस पर ये नाजिल होगा, और सआदत मंद है वो सीने जो इसको उठाएंगे याद करेंगे, और सआदत मंद है वो जुबानें जो इसकी तिलावत करेंगे। अल्लाह हम्म। ताला ने जिब्राइल अमीन को जब ये कुरान तो दिए एक कर मिनट इधर भेजा। रुकिएगा, इधर रुकिएगा। अब आप देखें कि ये कितनी बड़ी बात यहाँ पे कही जा रही है कि पहले कहा कि ये कुरान का जो नजूल है वो साफ अरबी जुबान के अंदर है, ये अरबी जुबान के अंदर नाजिल की गई है। और जब अल्लाह ताला ने इस कायनात को तहलीक किया तो उससे भी 1000 साल कबल फरिश्तों को खुद ये कुरान सुनाया। ठीक है। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बारे में क्या इरशाद फरमाते हैं। नबी पाक कहते हैं कि बेशक अल्लाह अज़्ज़ व जल ने जमीन और आसमान के पैदा करने से 1000 कबल सूरत ताहा और यासीन जो सूरत है वो तलावत करके फरिश्तों को सुनाई थी। जब जब फरिश्तों ने इसे सुना तो फरिश्ते इसकी इस कलाम की उम्दगी को फील करते हुए उन्होंने कहा, क्या ही सादत और उम्दगी है उस उम्मत के लिए जिसको ये कलाम दिया जाएगा, और क्या ही वो सादतमंद सीने होंगे जो इस कलाम को याद करेंगे, और क्या ही वो सादतमंद जुबानें होंगी जो इस कलाम की तलावत करेंगी। अब आप इमेजिन करें कि आप, अगर आपको कहा जाए कि आप उन सादतमंद लोगों में शामिल कर दिए गए हैं। ठीक है, आप वो सादतमंद लोग हैं जो इस उम्दा कलाम की रोज तलावत करने के लिए जमा होते हैं। तो कितने शर्फ की बात है ये, कितने इज्जत की बात है, जिस इज्जत को तस्करा नबी पाक ने कितना अरसा पहले ही कर दिया था कि जो जो इस कलाम को अपनी जुबान और अपने सीनों में महफूज करेगा, अपनी जुबान और अपने तौर तरीकों में इस कलाम को लाएगा, वो इंसान बहुत सादतमंद होगा। आगे पढ़े। अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन को जब ये कुरान देकर भेजा तो साथ पढ़ने की कैफियत भी बयान कर दी और फरमाया वरतलनाहु तरतीला। और हमने इस कुरान मजीद को ठहर ठहर कर तरतील के साथ पढ़कर सुनाया है। हाँ, यानी ये कुरान पाक आपने कैसे पढ़ना है, तरतील के साथ पढ़ना है, ठहर ठहर के पढ़ना है, दौड़ लगा के नहीं पढ़ना कि बस जल्दी जल्दी कंप्लीट हो जाए किसी तरह मेरा। हमारे रमजान में यही टारगेट्स होते हैं ना कि बस मुकम्मल कर लो 3 कुरान 4 कुरान, हमारा एक तलफ्फुज भी सीधा नहीं निकल रहा होता। किसी जगह पे आपको इकट्ठा करके अगर कोई तलावत कराई जाती है किसी सूरत की तो कितनी दौड़ से पढ़ा जाता है इसको। आई थिंक क्या, बल्कि ये श्योरिटी है कि ये बहुत ही गलत बात है, कुरान के हक में आप कमी कर रहे हैं। उसको जब दौड़ लगा के आप पढ़ते हैं तो उसके हक में आप ज्यादती कर देते हैं, कमी कर देते हैं उसके हक के अंदर। ठीक है, तो जब भी आपने कुरान को पढ़ना है तो तरतील के साथ उसकी तलावत करनी है, ठहर ठहर के उसकी तलावत करनी है, ताकि आप पढ़ने का हक अदा कर सकें। अल्लाह ताला आपसे ज्यादा पढ़ना कभी भी डिमांड नहीं करते कि आप ज्यादा पढ़ो, बल्कि अल्लाह ताला आपसे डिमांड करते हैं कि आप बेशक थोड़ा पढ़ लो, लेकिन इतनी तहम्मुल और इतने प्यार से इतने ठहर ठहर के अल्फाज को अदा करो कि उनका हक अदा हो जाए, उनको पढ़ने का हक अदा हो जाए। चलें आगे पढ़ें। और इसी कैफियत की तलब अपने प्यारे पैगंबर से भी की और हुक्म फरमाया वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। और तुम भी ए मेरे प्यारे पैगंबर कुरान मजीद को तरतीब ठहर ठहर के साथ पढ़ा करो। इस आयत में ये सिर्फ किस शायद तरतील में का आया हुआ हुक्म। है, किस सूरत में है पता है किसी को? सूरत सूरत मुजम्मिल में है। मुजम्मिल में। मैम सूरत सूरत मुजम्मिल। मुजम्मिल में।
सूरत मुजम्मिल में। हम्म। मिल में मैम जी। सूरह मुजम्मिल में आया हुआ है। ठीक है, आगे पढ़े। और तुम भी ए मेरे प्यारे पैगंबर कुरान मजीद को तरतील ठहर ठहर के साथ पढ़ा करो। इस आयत में सिर्फ तरतील का हुक्म ही नहीं दिया, बल्कि इस अमर की ताकीद और शिद्दत जरूरत को वाज़ह करने के लिए तरतील मस्दर भी लाया गया है, जो कि तरतील की जरूरत में मुबालगा और मजीद ताकीद को वाज़ह कर रहा है। और गर्ज ये कि हम्म। रसूल अच्छा सुने, यहाँ पे ये कहा गया है ना कि और वरत्तिलिल कुरान तरतीला, यानी कुरान को तरतील यानी ठहर ठहर के पढ़ो। ठीक है, ठहर ठहर के पढ़ो। यहाँ पे जो तरतील का वर्ड है ये मस्दर आया हुआ है। ठीक है, अरबी में ये मस्दर है। और मस्दर इसको इसीलिए लाया गया है ठहर ठहर कर, इसीलिए लाया गया है कि इसके अंदर मजीद ताकीद पैदा की जा सके, मजीद जोर पैदा किया जा सके कि तुमसे ज्यादा डिमांड नहीं किया जा रहा, तुमसे थोड़ा ही डिमांड किया जा रहा है, लेकिन उसको ठहर ठहर कर पढ़ो, उसको जो है ना वो तहम्मुल से पढ़ो, सब्र के साथ उसको पढ़ो। चलें ठीक है अनम। शिजा आप आगे तिलावत करें, सॉरी इसको पढ़ें, और रीड करें। आप ही यहाँ से पढ़ना है ना, अर्ज ये के। हाँ गर्ज ये के। अर्ज ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान मजीद को तरतील के साथ ही पढ़ते थे, जैसा कि इनकी ज़ोजा मुतहरा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बयान किया है। कुरान मजीद को तरतील के साथ पढ़ने में नज़ूल कुरान के साथ बड़ी प्यारी ममासलत भी है कि कुरान मजीद का नज़ूल भी ठहर ठहर कर तकरीबन 23 साल में मुकम्मल हुआ। और फिर इसका सबब बयान करते हुए अल्लाह ताला ने बड़ी तसल्ली दी कि यह ठहर ठहर कर उतारना असल में तस्बीत कल्ब के लिए भी मरक्का है। और साथ ही फरमा दिया कि हमने भी यूं ही तरतील यानी ठहर ठहर कर ठीक है। के साथ इसको पढ़ा है। अब यहाँ देखें कितनी गहरी बात अल्लाह ताला ने और इस किताब के लिखने वाले ने जो हमें समझाई है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में आपको सिर्फ हुक्म नहीं दिया कि कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ो, बल्कि आप अगर कुरान के शान नजूल, जो कुरान नाजिल किया गया है उसको भी, अगर आप नजूल को भी देखो ना, तो आपको समझ आता है कि कुरान 23 सालों में नाजिल किया गया। अगर अल्लाह ताला करना चाहते तो एक ही दिन में नाजिल कर देते, लेकिन एक दिन में नाजिल नहीं किया, बल्कि ठहर ठहर के स्लोली स्लोली, जहां जिस चीज की जरूरत हुई उसके मुताबिक अल्लाह ताला ने कुरान पाक को नाजिल किया। और इसका एक और ये भी सबब था कि जैसे देखें, अगर इसमें बड़ी अल्लाह ताला का कुरान पाक इस तरह नाजिल करने में ना बड़ी हिकमत मौजूद है कि अगर आपको एक ही दिन दीन के सारे अहकामात दे दिए जाएं तो आपके लिए मुश्किल हो जाता है दीन के तमाम अहकामात पे अमल करना। ठीक है, अगर एक ही दिन आपको सारे के सारे अहकामात बोले जाएं कि ये सारा काम सारा कुछ तुमने करना है, तो हमसे नहीं हो सकता, हम इंसान है ना, फितरत है हमारी। अल्लाह ताला ने स्लोली स्लोली ठहर ठहर के आहिस्ता आहिस्ता और इंतहाई मोहब्बत के साथ जब इस कुरान के अहकामात को नाजिल किया, तो नबी पाक ने उन पे अमल किया और उनके लिए अमल करना आसान हो गया। इसकी इवन दो जस्ट ये जो सुन्नत है अल्लाह ताला की कुरान को नाजिल करने के जो काम है, जस्ट आप इसी को देख लो ना, तो ये एक काम जो अल्लाह ताला ने किया हुआ है ना कुरान को ठहर ठहर के नाजिल करने का, इसमें हमारे लिए बहुत बड़ी हिकमत है। हम जब किसी को दीन सिखाने लगते हैं, कुरान के साथ जोड़ने लगते हैं, हम चाहते हैं एक ही दिन में उसको सारा आ जाए। और एक, क्योंकि हम जल्दबाज है ना, हम चाहते हैं एक ही दिन में सारा आ जाए, एक ही दिन में वो नेक पारसा बन जाए, एक ही दिन में जितने वो गुनाह करता है वो सारा छोड़ दे। ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। इंसान को स्लोली स्लोली आपने दीन सिखाना है, स्लोली स्लोली। अब बच्चे कहते हैं ना कि मिस आप एक ही दिन में क्यों नहीं बता देती, हमें सारे रूल्स क्यों नहीं सिखा देती। ठीक है, एक दिन में सिखाए जाएं तो फिर चीजें नहीं आती, फिर भूल जाती हैं, फिर वो वक्ती रहती हैं सिर्फ। अगर आपने उनका देरपा असर देखना है, तो उनको आपने लॉन्ग लास्टिंग अगर अगर रखना है, तो उसके लिए जरूरी है कि आप उसको आहिस्ता आहिस्ता डोजेस दें, आहिस्ता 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 डोजेस दें। ठीक है। एक और बात भी, अगर कुरान कुरान का नाजिल होना एक बहुत तकलीफ दे अमल था नबी पाक के लिए, मतलब इन सेंस के बहुत भारी अमल था। जब नाजिल होता था ना कुरान पाक, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब प्रॉपर उन्हें पसीना आ जाता था, और वो बड़ी उनके लिए सख्त कैफियत होती थी, क्योंकि एक एक कह लो एक नूरानी काम हो रहा है, एक अल्लाह ताला की तरफ से एक फरिश्ता आ रहा है जो कि कुरान उनके दिल पे नाजिल कर रहा है। तो नबी पाक उसके बाद बहुत ज्यादा उनकी जो सिचुएशन है बहुत ज्यादा गड़बड़ हो जाती थी। जो साथ बैठा बंदा होता था वो फील कर सकता था कि अभी उन पे वही का सिलसिला जारी हुआ है, इसलिए उनकी इस तरह की कैफियत हो रही है। आप इमेजिन करो अगर एक ही दफा सारा कुरान आ जाता तो नबी पाक
سے اللہ کو کتنی محبت ہے. تو ایک ہی دفعہ ہوتا تو نبی پاک اس کو اس طرح سے ٹیکل نہیں کر سکتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے سلولی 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 بھیجا تاکہ میرے نبی کو آسانی ہو اس کو اڈاپٹ کرنے میں. اگر اس چیز کو ہم دیکھیں نا، اور ہم بھی اگر دین کے سارے احکامات ایک ہی دفعہ لے لیتے ہیں نا جب، اور ایک ہی دفعہ پردہ بھی شروع کر دو، نمازیں بھی شروع کر دو، تو دوسرے دن ہم تھک ہار کے بیٹھے ہوتے ہیں، ہمارا سٹیمنا جس لیول پہ اوپر جاتا ہے اسی لیول پہ دڑم کر کے نیچے گرتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے نزول اور اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے اس کو نازل کیا ہے اس کے لیے یہ بہت ضروری تھا، مطلب ٹھہر ٹھہر کے جس طرح نازل کیا ہے اسی لیے کیا ہے تاکہ ہمیں بھی سمجھ آئے کہ ہم نے دین کو اپنی زندگی میں کس طرح سے اڈاپٹ کرنا ہے، سلولی سلولی لیکن کانسٹنٹلی. چلے آگے پڑھیں. کیونکہ ترتیل کے ساتھ پڑھنے سے ہی حقیقی فائدہ ہوتا ہے کہ انسان تدبر و تفکر کے ساتھ مفاہیم کی گتھیاں سلجھاتا ہے اور شدت تاثر سے قلب میں اصل جلا پیدا ہوتی ہے. اسی لیے ترتیل یعنی کے کہ ساتھ پڑھنے کو جب وہ ترتیل کے ساتھ پڑھتا ہے اصل فائدہ ہی تب ہوتا ہے. ترتیل مطلب ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا. ٹھہر ہاں ٹھہر کر پڑھنا. ہاں شیزا آپ اپنا مائک کھول لیجئے گا. ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا، تو جب انسان ٹھہر ٹھہر کر پڑھتا ہے نا تو تبھی اصل فائدہ ہوتا ہے. آپ نے ایون دو اگر آپ تفسیر بھی پڑھ رہے ہو تو اگر آپ بہت اسپیڈلی پڑھ دیتے ہو نا آیات کی تفسیر تو آپ ہر ورڈ کی وہ ڈیپتھ نہیں سمجھ پاتے جو اللہ تعالیٰ اصل میں ہمیں سمجھانا چاہ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس لیے اگر آپ ٹھہر ٹھہر کے پڑھو گے تو جو قرآن کا کے اوپر تدبر کرنے کا حق ہے، جو اس پہ غور و فکر کرنے کا حق ہے، جو اس کے معنی سمجھنے کا حق ہے، وہ آپ کو صحیح طرح سمجھ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور جو شدت تاثر سے قلب میں اصل جلا پیدا ہوتی ہے، یعنی جب آپ ٹھہر ٹھہر کے پڑھتے ہو، جب آپ اس پہ قرآن پہ تدبر کرتے ہو، اس کے ورڈز پہ تدبر کرتے ہو، اس کو رک رک کے پڑھتے ہو، تو آپ کو سمجھ آتا ہے، آپ کا دل میں بھی اللہ تعالیٰ کی وہ محبت پیدا ہوتی ہے، آپ کو نظر آتا ہے وہ اثر قرآن کا جو قرآن والے لوگوں کے دلوں پہ ہوتا ہے نا، جو اثر ریئل میں قرآن کا ہے کہ وہ امپیکٹ کرتا ہے دلوں پہ، وہ آپ کو تب نظر آتا ہے جب آپ اس کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. چلے آگے پڑھیں شیزا. اسی ترتیل کے ساتھ پڑھنے کو باری تعالیٰ نے تلاوت کرنے کا حق گردانا ہے اور فرمایا ترجمہ وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی اور اس کی تلاوت اس طرح کرتے ہیں جس طرح تلاوت کرنے کا حق ہے. تلاوت کرنے کا حق ترتیل ہے جو صحابہ جی جی. کرام نے اپنے معلم اول محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھا. چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں تھوڑا سا ترجمہ میں ایک سورت کو ترتیل کے ساتھ پڑھنے کو پورے قرآن کو بغیر ترتیل کے پڑھنے سے زیادہ محبوب رکھتا ہوں. کتنی بڑی بات ہے یہ. اب دیکھیں کتنی بڑی بات ہے. ابن عباس فرماتے ہیں کہ میں ایک سورت کو ترتیل سے پڑھنے کو پورے قرآن کو بغیر ترتیل کے پڑھنے سے زیادہ محبوب رکھتا ہوں، کہ بہتر میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں ایک سورت کو ترتیل سے پڑھ لوں بجائے یہ کہ میں پورے قرآن ختم کرتا رہوں. آگے. اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قرآن مجید کو ترتیل کے ساتھ ہی پڑھا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے ترجمہ کہ قرآن مجید کو ریت کی طرح مت پڑھو اور نہ ہی اشعار کی ہاں مت طرح بکھیرو. اور ہاں نہ ایک ہی دفعہ آپ اشعار مکمل کریں یہاں تک پھر میں ان کو بتاتی ہوں. جی پڑھیں. کہ قرآن مجید کو ریت کی طرح مت پڑھو اور نہ ہی اشعار کی طرح پڑھو اور بعض روایات میں کہ ردی کھجور کی طرح نہ پھینکو، گویا مطلب ان کا یہ ہے کہ اتنا تیز نہ پڑھو کہ معنی کا خیال نہ رہے اور اتنا ڈھیلا بھی نہ پڑھو کہ اس کی ساحت ہی بدل جائے اور وہ اشعار بن جائیں. دیکھیں ابن مسعود پڑھا کرتے تھے قرآن کو ترتیل سے، اور وہ کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کو ریت کی طرح مت بکھیرو. ریت کی طرح مت بکھیرو یعنی کہ جگہ جگہ جو ہے وہ آپ سٹاپ کرتے رہو اور اس طرح مت پڑھو کہ آپ اس کا حق یہ ادا نہ کر سکو صحیح طرح سے. ٹھیک ہے. رولز ہی آگے پیچھے کر دو، بالکل دھیان نہ رکھو. قرآن مجید کو ریت کی طرح مت بکھیرو اور نہ ہی اشعار کی طرح پڑھو. اشعار کی طرح یعنی کہ اتنا، ایک تو ہوتا ہے قرآن کو پیارا پڑھنا، آواز پیاری کر کے پڑھنا، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن جب آپ قرآن کو اس طرح پڑھیں کہ ایویں ہی ورڈز کو لٹکاتے رہیں، ایویں ہی کہیں سے لمبا کر دیا، رسول ورڈ ہے رسول کر دیا، لام کو تو نہیں کھینچنا تھا ہم نے کیونکہ اس پہ پیش تھی، تو ایویں تیز نہیں پڑھنا اور نہ ہی اتنا ڈھیلا پڑھنا ہے کہ آپ نے اس کی ساخت ہی بدل دینی ہے اور اس کو اشعار بنا دینا. اب اگر رسول ورڈ کو رسول رسول تو غلط ہو گیا نا، ساخت ہی بدل گئی، ورڈ ہی بدل گیا، تو ایسا بھی نہیں کرنا. آگے.
جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی ترتیل کو زندگی کے اندر معیار صحت و قرآن بنایا اور اس پر پابندی خود بھی اس کی اور دوسروں کو بھی کروائی۔ چنانچہ موسیٰ بن یزید الکندی بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود ایک آدمی کو قرآن پڑھا رہے تھے تو اس نے اچھا ایک منٹ رکیے گا، انہوں نے جی یہ ابھی جو ورڈ تھا نا انما الصدقات للفقراء والمساکین، انہوں نے اس کو پڑھا اور للفقراء میں مد نہیں کی۔ اب آپ یہ دیکھیں جو لکھی ہوئی آیت، انما الصدقات للفقراء والمساکین، اس ورڈ کو انہوں نے پڑھا، اس آیت کو انہوں نے پڑھا۔ عبداللہ بن مسعود ایک آدمی کو قرآن پڑھا رہے تھے تو اس آدمی نے ایسے پڑھی آیت، اور انہوں نے اس آدمی نے جو فقراء ورڈ تھا للفقراء، اس کو اس للفقراء ورڈ کو پر انہوں نے مد نہیں کی۔ یہاں پہ مد ہے نا، کون سی مد ہے؟ مد متصل۔ مد متصل موجودہ انہوں نے نہیں کی تھی۔ آگے کیا ہوا پھر فضل؟ کو للفقراء میں مد نہیں کی تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے ایسے نہیں پڑھایا۔ تو اس آدمی نے عرض کیا کہ اے ابو عبد الرحمن بن رحمان، پھر بتاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح آپ کو پڑھایا؟ پھر انہوں نے انما الصدقات للفقراء والمساکین کو پڑھا اور للفقراء پر مد کی۔ آگے حدیث اس بات کی وضاحت کرتی ہے کہ صحابہ اکرام ترتیل کو جزو و لازمی خیال کرتے، حتیٰ کہ مدات کی مقدار کو بھی کمی بیشی برداشت نہ کرتے، اور پھر ان تمام امور کی نسبت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کرتے تھے۔ یہی صحابی ٹھیک، عبداللہ بن کافی ہے، آگے کافی ہے، نہیں اتنا کافی ہے، کل انشاءاللہ یہاں سے ہم سٹارٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔